अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आईनी तरमीम को लेकर ब्रेकिंग न्यूज ये है कि हुकूमत की जानिब से बिल आखिर कल सेनेट के अंदर आईनी तरमीम लाने का ऐलान कर दिया गया है। हुकूमत के पार्लिमानी लीडर इरफान सदीकी ने आज पार्लियामेंट में सहाफियों से गुफ्तगू की है, जहां उन्होंने बताया कि आज जो हमारी कमेटी का इजलास हुआ है ना, उसके अंदर आजम नजीर तारिड़ साहब ने ब्रीफिंग दी है और सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब ने ब्रीफिंग दी है और हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि कल हम यह मुसवदा सेनेट के अंदर मूव कर देंगे और पहले हम सेनेट से मंजूर करवा लेंगे और उसके बाद हम कौमी असेंबली की तरफ जाएंगे। अब आप पूछेंगे पहले सेनेट में क्यों? तो जराए ये बताते हैं कि सेनेट के अंदर हुकूमत ने तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। अभी जो बीएनपी मैंगल की सेनेटर है नसीमा एहसान साहिबा, वो भी पार्लियामेंट हाउस के अंदर मौजूद थी और उनसे सहाफियों ने सवाल किया कि क्या आप पर कोई प्रेशर है, क्या आपको दबाव का निशाना बनाया जा रहा है वोट लेने के लिए? तो उन्होंने बड़ा वाजिया कहा, जी हां, बहुत सख्त दबाव है, बड़ा दबाव है और वोट मांगा जा रहा है, दबाव तो डाला जा रहा है। इसके अलावा सेनेटर जरका फैसल सलीम साहब और दीगर के हवाले से भी इतला यह है कि वो गायब हो चुके हैं, उनसे राब्ता मुनक़ता हो चुका है। तो इसका मतलब यह है कि हुकूमत को कम अज कम सेनेट की हद तक ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है कि सेनेट में बंदे पूरे हो गए हैं, तो लिहाजा अब आप आईनी तरमीम सेनेट के अंदर ला सकते हैं। आप जो छांटी करके देखें, वो आईनी अदालत को निकाल के और दीगर जो चीजें जो बड़ी मूजी थी, जो जिसे आप कह सकते हैं कि जो बड़ी खतरनाक थी, वो चीजें निकालने के बाद मौलाना फजल रहमान और हुकूमत पीपल्स पार्टी और नून लीग के अंदर जिन चीजों पर इत्तेफाक हुआ है, वो चीजें भी कोई कम खतरनाक नहीं है। पहला जो इत्तेफाक हुआ है वो इस चीज पर हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का जो सो मोटो इख्तियार है वो खत्म कर दिया जाएगा। अब जैसे ही कोई बुनियादी हकूक का मामला होता है, कोई अहम इशू होता है, कोई आइन टूटने का खदशा पैदा होता है, तो फौरी तौर पे एक प्रैक्टिस रही है, सुप्रीम कोर्ट सो मोटो ले लेती है। अभी काजी फाइज ईसा ने रिसेंटली जो जजेस को धमकियां लगाई गई थी फैसल वाडा की जानब से, मुस्तफा कमाल और दीगर की जानब से, उन्होंने उस पर सो मोटो लिया था। इसी तरह जब इमरान खान साहब अदम एतमाद आई थी और कासम सूरी ने रूलिंग दे दी थी, तो बंदयाल साहब ने फौरी तौर पर सो मोटो ले लिया था। लिहाजा अब किसी भी किस्म का सो मोटो लेने का जो इख्तियार है वो खत्म कर दिया जाएगा और चीफ जस्टिस का जो इंतखाब होगा ना, उनकी जो सिलेक्शन होगी वो पैनल के जरिए होगी। यानी पैनल आएगा और उसके बाद एक 8 रुकनी पार्लिमानी कमेटी होगी, वो ये फैसला करेगी कि अगला चीफ जस्टिस कौन होगा। और इसी तरह से जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उसकी तैनाती के हवाले से नंबर 1 तो वजीर आजम और अपोजिशन लीडर वो तय करेंगे कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन होगा। अगर डेडलॉक बरकरार रहता है और नहीं वो फैसला कर पाते, तो फिर पार्लिमानी कमेटी, वही 8 रुकनी कमेटी, वो ये फैसला करेगी कि अगला चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन होगा। एक और बड़ा शब खून, और मेरे ख्याल से ना तो मौलाना को इस पर इत्तेफाक करना चाहिए और ना ही पीटीआई को करना चाहिए कि 63A में तरमीम की जा रही है और इंतहाई खतरनाक तरमीम। यानी आप जब फ्लोर क्रॉसिंग करते हैं, आप अपना जमीर बेच देते हैं, तो लिहाजा आप नायल नहीं होंगे, नायली खत्म कर दी जाएगी। यानी आप खुल्लम खुल्ला आए, अपना वोट बेचें, करोड़ों मिले। आज ही उमर अयूब साहब पार्लियामेंट में गुफ्तगू कर रहे थे सहाफियों से, उन्होंने कहा कि हमारे जो सेनेटर हैं, हमारे जो एमएनएज हैं, उनको 70 करोड़ से लेकर 1 अरब रुपए की ऑफर की जा रही है, साथ ही वजारती ऑफर की जा रही हैं और साथ ही ये कहा जा रहा है कि अगर आपने पैसे पाकिस्तान में नहीं लेने तो आप दुनिया के किसी मुल्क का नाम बताएं, वहां पर आपको पैसे मिलेंगे, और अगर आप पाकिस्तान में लेना चाहते हैं तो बिल्कुल राजदारी के साथ किसी बैंक अकाउंट के अंदर पैसे नहीं दिए जाएंगे, बल्कि आपको कैश दिया जाएगा। तो ये तो हो रहा है, तो लिहाजा नाअहली भी 63A, यानी आप फ्लोर क्रॉसिंग करें, आप नाअहल नहीं होंगे। यानी जमहूरियत का गड़ा खोदा जा रहा है। अच्छा, फिर जनाब आईनी बेंच होगा, आईनी मामलात के लिए आईनी बेंच होगा और उसके अंदर 5 से लेकर 9 जजेस हो सकते हैं। उनकी एक मुद्दत भी मुकर्रर होगी और चीफ जस्टिस के पास यह इख्तियार हरगिज नहीं होगा
کہ وہ آئینی بینچ تبدیل کریں یا کسی حوالے سے کسی جج کو نکالیں یا کسی جج کو لائیں، تو یہ چیف جسٹس کے پاس اختیار نہیں ہوگا، بلکہ وہ بھی پارلیمانی کمیٹی کے پاس اختیار ہوگا۔ 19ویں آئین ترمیم مکمل طور پہ ختم کر دی جائے گی۔ تو یہ جو ترامیم جن پر اتفاق ہو گیا ہے بظاہر، جو حکومت کی جانب سے بتایا جا رہا ہے ہمارے اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان، یہ بھی کتنی خطرناک ہے، یہ بھی کسی بھی شب خون سے کم نہیں ہے۔ اب جو مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی کی ملاقات ہو رہی ہے، مولانا فضل الرحمان اس وقت طاقتور ترین سیاستدان ہے، سارے ہی ان کے پیچھے ہیں، لہٰذا پی ٹی آئی اب طاقتور دروازے پر پہنچی ہوئی ہے، اور انشاءاللہ اگلا ویلاگ ہم بھی جو ہے وہ G6 جو مولانا فضل الرحمان کے اسلام آباد میں گھر ہے وہاں سے آپ کے سامنے رکھیں گے، تازہ ترین صورتحال وہاں سے بتائیں گے۔ تو لہٰذا یہ جو ملاقات اب پی ٹی آئی والوں کی ہونے جا رہی ہے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ، جس میں سینیٹر کامران مرتضیٰ پی ٹی آئی کو بریف کریں گے، تو اب اس میں دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ جو ترمیم ہے کہ 63A میں ہو گئی، سو موٹو کا اختیار ختم، 19ویں ترمیم ختم، بینچ اور یہ جو پینل والا معاملہ، کیا پی ٹی آئی اس پر اتفاق کرتی ہے یا نہیں کرتی، یعنی اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے اور یہ سارا معاملہ کس طرف جاتا ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ جو سب سے اہم اس سارے صورتحال میں سٹیٹمنٹ آئی ہے، راشد سمرو اور بڑے سینئر یہ ممبر ہیں JIF کے، مولانا فضل الرحمان کی جماعت کے، یہ کہتے ہیں کہ اگر پرانا مسودہ جو ہے اس کو منظور کروانے کی کوشش کی گئی تو مولانا ایسا رد عمل دیں گے کہ لوگ سب بھول جائیں گے، چور دروازے سے کچھ کیا تو ایوان میں بیٹھے لوگوں کو گلے سے گھسیٹ کر نکالیں گے، کیونکہ اس وقت خدشہ موجود ہے۔ خدشہ یہ ہے کہ سجی دکھا کے کھبی ماری جائے گی، ہو سکتا ہے آپ کو ترمیم اور بتائیں، ووٹ کسی اور پہ کروا لیں، وہ جو فوری طور پہ ووٹنگ سے 2 منٹ پہلے آپ کو مسودہ دیں، اس کے اندر کوئی کہانی اور ہو، اس کو پڑھنے کا موقع بھی نہ دیا جائے، اور ایسی ایسی ترامیم کروا لی جائیں، چاہے وہ فوجی عدالتوں کے حوالے سے ہو، ایجنسیز کا اختیار ہو، اور وہ چاہے ججز کی تقرر تبادلے اور ہائی کورٹ کے اختیارات کم کرنے والا معاملہ ہو۔ تو راشد سمرو کہتے ہیں کہ اگر تو کوئی ایسا ٹریپ کیا گیا نا، ایسا کوئی ہاتھ کیا گیا، تو پھر ہم ان کو گھسیٹ کر نکالیں گے، تو پھر یعنی اگر کوئی دھوکہ ہوتا ہے نا ہمارے ساتھ، ہم پیچھے نہیں رہیں گے۔ اچھا، اس کے علاوہ کیا ہو رہا ہے؟ عارف علوی سابق صدر پاکستان، ان کی جانب سے 3 منٹ 10 سیکنڈ کا ایک ویڈیو پیغام آیا ہے، جس کے اندر انہوں نے بتایا ہے کہ قوم تیار رہے، قوم تیار رہے، کوئی کمپرومائز نہیں، ہم پیچھے نہیں ہٹ سکتے، کوئی بھی ملک پاکستان کا کوئی بھی بچہ بڑا جوان گھر نہ رہے، بھرپور احتجاج کرے، اور پاکستان کے تمام شہروں کے اندر کل احتجاج کیا جائے۔ اگر اب ہم نہ اٹھیں تو پھر کبھی بھی اٹھ نہیں سکیں گے۔ اسی طرح سے وکیل رہنما اور سینیٹر حامد خان، ان کی جانب سے بھی پیغام آیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم نہ صرف قاضی کو گھر بھیجیں گے بلکہ منصور علی شاہ کو ہی چیف جسٹس بنائیں گے، اور کسی صورت سینیارٹی والا جو پرنسپل ہے اس کو وائلیٹ نہیں ہونے دیں گے۔ یعنی یہ جو ہے نا پینل آئے گا، 3 کا پینل، 5 کا پینل، یہ ہمارے لیے ناقابل قبول ہے۔ آج اسد منظور بٹ جو لاہور بار کے صدر ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ ابھی آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہم لاہور میں احتجاج کر رہے ہیں، جب شب خون اگر مار دیا گیا نا تو پھر ہم ایسا احتجاج کریں گے، ملک کے طول و عرض میں اتنے وکیل نکلیں گے کہ پورا سسٹم ہل جائے گا، پھر آپ سے برداشت نہیں ہوگا۔ لہٰذا آپ ہوش کے ناخن لیں، آپ اتنا ہی کریں جتنا آپ برداشت کر سکتے ہیں۔ تو یہ اس وقت جناب صورتحال ہے، وقت کم رہ گیا ہے، مقابلہ بڑا سخت ہو گیا ہے، پی ٹی آئی قیادت کا انتہائی سخت امتحان ہے۔ دیکھیے، پہلے بھی آپ کو بتایا، تفصیل سے 7 صفحات کی رپورٹ آ چکی ہے جو جنیوا سے، سوئٹزرلینڈ سے، اقوام متحدہ کی جانب سے جاری ہوئی ہے، 7 صفحات کی رپورٹ، جس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ یہ جو پاکستان کے اندر 26ویں آئینی ترمیم ہو رہی ہے نا، یہ تو مطلب ایک تباہی ہے، اس سے تو عدلیہ کی تباہی ہو جائے گی، پاکستان میں انسانی حقوق کا جنازہ نکل جائے گا۔ تو لہٰذا اقوام متحدہ بھی اس آئینی ترمیم کو ایکسپٹ نہیں کر رہی۔ لہٰذا اس موقع پہ اگر پی ٹی آئی والے سوئے رہے، اگر پی ٹی آئی والے نہ اٹھے تو پھر اللہ ہی حافظ ہے، کیونکہ معاملات بڑے خطرناک ہو چکے ہیں۔ اور یہ جو پنجاب کالج والا معاملہ، آج بھی اسلام آباد کے اندر راولپنڈی پورا بند ہے، ابھی بھی بند ہے، شدید شیلنگ بھی، تو ہمارے بہت سارے دوستوں پر بھی پرچے کاٹ دیے گئے ہیں، ایون عمران ریاض، عمر دراز گوندل، سمی ابراہیم، شاکر ایوان، مقدس فاروق ایوان، اور باقی جو 35 سے 36 مختلف چاہے وہ پی ٹی آئی کے ورکر ہیں، یہ تو صحافی ہیں جن کا میں نے ذکر کیا، تو ان پر جناب اب جو پنجاب کالج کی پرنسپل ہیں ان کی مدیت میں
FIR दर्ज हो गई है, जबकि एक कल वकील को गिरफ्तार किया गया था। यही प्रोपेगेंडा पंजाब कॉलेज को देकर ये जो मुबैना रेप वाला मामला है, तो मुलजम फैसल जट जो कि एक वकील हैं, उनको गिरफ्तार किया गया था क्योंकि उनकी टिकटॉक पे एक वीडियो वायरल हुई थी, कोई 30 से 35 लाख उसको व्यूवरशिप पड़ी थी, तो उनको कल गिरफ्तार कर लिया गया था। आज वो जनाब डिस्चार्ज हो गए हैं। खबर है मुलजम फैसल जट ने प्रोपेगेंडा शुरू नहीं किया, FIA सबूत नहीं पेश कर सका, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन को भी रद्द नहीं किया जा सकता। अदालत ने FIA के दर्ज मुकदमे को के पहला जो गिरफ्तार ये मुलजम था उसको डिस्चार्ज कर दिया है। लिहाजा हुकूमत का केस इंतहाई कमजोर है। सहाफियों को हरासा जरूर किया जा रहा है, लिस्टें जरूर बनाई जा रही हैं, लेकिन अदालतों के अंदर मामला साबित नहीं हो रहा। यानी किसी ने अगर पंजाब कॉलेज वालों के हक में भी ट्वीट किया हुआ है तो उनको भी बस उन्होंने देखा कि ट्वीट पंजाब कॉलेज के हवाले से हुआ है, वीडियो पंजाब कॉलेज के हवाले से हुआ है, तो लिहाजा उस पर भी पर्चा दर्ज कर दो। तो ये जनाब पाकिस्तानी सहाफियों के साथ रवैया है हुकूमत का। और दूसरी तरफ कायदे इनकलाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की भारतीय सहाफियों के साथ मुलाकात हुई है, और जिसमें मरियम नवाज भी थी। यानी पाकिस्तानी सहाफियों को रोंदना है, धमकियां देनी है, पर्चे काटने हैं और भारतीय सहाफियों के साथ मुलाकातें करनी है, मुस्कुरा मुस्कुरा के मुलाकातें करनी है, और पैगाम यह देना है कि हम तो मोदी के साथ बड़ी अच्छी दोस्ती चाहते हैं और हमारी ख्वाहिश है कि काश कब मोदी साहब हमारे घर आएंगे और कब हमारे जो है वो किस्मत जागेगी। दूसरी तरफ जनाब इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का डी चौक में एहतजाज के हवाले से जो आजम सवाती साहब को गिरफ्तार किया गया था, उनका जिस्मानी रिमांड भी आया था 7 रोजा, तो लिहाजा अब उनको जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया है। और काजी साहब ने जाते जाते क्या फैसला जारी किया है, सुप्रीम कोर्ट का डैम फंड जिसके अंदर 11 अरब रुपए आए थे, जो अब उसके साथ इंटरेस्ट लग लग के 23 अरब रुपए हो चुके हैं। हुकूमत ने यह कहा था ये पैसे हमें दिए जाएं, हम खुद ये खर्च करेंगे, डैम पे लगाएं या जिधर भी लगाएं हमें दिए जाएं। तो काजी साहब ने सुप्रीम कोर्ट यानी अपना ही अकाउंट बंद करके रकम हुकूमत के पब्लिक अकाउंट में मुंतकिल करने का हुक्म दे दिया है। पाकिस्तान जिंदाबाद।